अस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नबी अल्लाह। हम्द व सलात के बाद अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों और भाइयों, इंसान इंसानों से मिलकर मुआशरा बनाते हैं और इंसानों के फिर इंसानों के साथ अल्लाह ताला ने मामलात और ज़रूरियात को वाबस्ता कर दिया। ज़िंदगी के अंदर इंसान ने किसी से कुछ चीज़ लेनी है, किसी को कोई चीज़ देनी है। हर चीज़ इंसान अपने घर में तैयार नहीं कर पाता। कहीं से उसे कपड़ा खरीदना है, कहीं से जूता खरीदना है, कहीं से राशन खरीदना है। अब ज़ाहिर है लेन देन के मामलात हैं, इंसान का इंसान के साथ ताल्लुक़ बनता है। हमारा दीन हमें ये हुक्म देता है कि जब भी तुम किसी के साथ मामला करो तो सच बोल के करो। लोग लोगों से वाबस्ता तो हमेशा रहेंगे, लेकिन होता यह है कि लोग लोगों के साथ जब झूठ बोलने लगते हैं तो मुआशरे में अदम तवाज़ुन ही नहीं पैदा होता, बल्कि अदम एतमाद पैदा हो जाता है। लोगों का लोगों से एतमाद उठ जाता है। फिर इंसान इंसानों से ज़्यादा चीज़ों पर एतमाद करने लगता है। जिस चीज़ की आप गारंटी दे रहे होते हैं उस गारंटी पर एतमाद ज़्यादा करता है, इंसान पर कम करता है। हमारे आज के मुआशरे के अंदर जिन चीज़ों ने सोसाइटी को, मुआशरे को, माहौल को बड़ा सख्त कमज़ोर किया है ना, वो झूठ है। झूठ ने अदम एतमाद पैदा कर दिया है। बीवी अपने खामन से मुतालबा कर रही है कि तू थोड़े पैसे दे दिया कर, मैं गुजारा कर लूँगी, तू एक मौसम का एक सूट दे दिया कर, मैं गुजारा कर लूँगी, लेकिन मुझे सच बताया कर। तू अगर लाहौर जाता है तो लाहौर ही का बता, इस्लामाबाद का ना बता। मैं इस अजियत का शिकार हूँ कि तू मुझे सच नहीं बताता। बाप अपने बच्चे से कह रहा है कि बेटे तू जहाँ तेरा दिल करे तू चला जा, मैं तुझे इजाज़त दूंगा, लेकिन मेरे चांद मुझे सच बता दे, मैं तकलीफ में रहता हूँ। जब मुझे कोई आके बताता है कि तूने गलत बात की है तो मैं टूट के बिखर जाता हूँ। हत्ता के माँ अपने बेटे से कहती है कि बेटा सच बोला कर। अब तो तेरी सच्ची बातों में से भी बहुत सारी बातें मशकूक हो गई हैं, तेरे झूठ ने तेरे सच को भी मशकूक बना दिया। हमारे पूरे माहौल के अंदर हम देखते हैं कि बड़ी अच्छी तकरीर कर रहा है एक आदमी और MNA की सीट का वो उम्मीदवार है, और वो आदमी जो उसका बड़ा वोटर सपोर्टर है, जिसने उसकी तस्वीरें अपनी तस्वीरों के साथ लगवा करके पोस्टर बनवाए हैं और उसकी फ़ोटो उसने अपने सीने पे भी सजा रखी है, वो भी उसकी तकरीर जब सुन रहा है तो साथ वाले के कान में ये बात कर रहा है, तबसरा कर रहा है कि ये झूठ बोल रहा है, सारे ये झूठे वादे कर रहा है कौम के साथ। हालांकि वो उसका बहुत बड़ा हिमायती है, सपोर्टर भी है, वोटर भी है। तो झूठ ने मुआशरे को अपनी लपेट में ले लिया है। यानी लोग अब अदम एतमाद का शिकार हो गए, अदम एतमाद का। मैं मजहबी लोगों से अक्सर ये गुजारिश करता रहता हूँ, तालिब इल्मों से कहता रहता हूँ कि आप जिस वक्त पर नमाज का ऐलान करें उसी वक्त पर आप नमाज खड़ी करें। आप महफिल के इनेकाद के अंदर बड़ी खूबसूरती का एहतमाम करें। आप सच बोलें कि इतने घंटे के अंदर ये प्रोग्राम शुरू होगा और इतने में ये ख़त्म हो जाएगा, इतना इसका वक्त होगा। सच के साथ रिश्ते मजबूत हो जाते हैं, ताल्लुकात में वुसअत आती है, इंसानों का इंसानों से प्यार बढ़ता है। आप जब सच बोल के वादे करते हैं तो आप थोड़े वादे भी करें तो सामने वाले का आपसे एतमाद नहीं उठता, लेकिन आप झूठ बोलें, डींगे मारें, गलत बातें करें, लोग अदम एतमाद का शिकार हो जाएंगे। कमजोरी माशरे के अंदर आ जाएगी, प्यार टूट जाएगा, रिश्ते कमजोर पड़ जाएंगे। कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वक़ूलू कौलन सदीदा। फरमाया ईमान वालो अल्लाह से डरो और हमेशा साफ सुथरी बात करो, सीधी बात करो, हमेशा साफ सुथरी बात करो। तुम्हें फायदा क्या होगा? युस्लिह लकुम आमालकुम, अल्लाह तुम्हारे अमाल सवार देगा, व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, और तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा। तुम सीधी बात करनी शुरू करो, तुम सच बोलना शुरू करो, अल्लाह बाकी के भी तुम्हारे अमाल सवार देगा। युस्लिह लकुम आमालकुम, अल्लाह तुम्हारे अमाल को सवार देगा, तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, तुम्हारी बाकी जिंदगी में भी इनकलाब आ जाएगा। लेकिन तुमने शुरू कहां से करना है? सच बोलने से।
تم نے آغاز کہاں سے کرنا ہے؟ سچ بولنے سے. اور پھر یہ سچ کا ماحول اگر گھر کے اندر آئے، ہم نے گھر کے اندر سچ کا ماحول شروع کیا ہو، گھر کے اندر ہم نہ بچوں کے سامنے کچھ بہانے کرتے ہیں، بچوں کے سامنے کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں جس سے وہ جھوٹ سیکھ لیتے ہیں. اس وقت تو شاید کسی مجبوری کے تحت ہم کوئی بات کر رہے ہوں، ہو سکتا ہے کوئی ایسی بات ہو جس سبب سے ہم نے وہ بات کی ہو، لیکن بچہ وہ جھوٹ سیکھ گیا. اب ہمارے لیے وہ تکلیف اس وقت بڑھے گی جب وہ ہم سے جھوٹ بولے گا، وہ جب ہمیں غلط بات بتائے گا، وہ جب ہمیں سچ نہیں بتائے گا تو پھر باپ ٹوٹے گا، پھر ماں بکھرے گی. آپ حدیث پاک دیکھیے، سیاستہ میں موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں چھوٹا سا تھا تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے. مائیں اپنے بچوں کو قریب کرنے کے لیے بعض اوقات کچھ کہتی ہیں، تو میری والدہ نے مجھے کہا کہ ادھر آؤ میرے پاس، میں تمہیں کچھ دیتی ہوں. چھوٹے سے بچے کے ساتھ میں نے دیکھا ہے کئی دفعہ لوگ یوں مٹھی بند کر کے کہہ دیتے ہیں یہ لو چیز، تو مٹھی کھلتی ہے تو اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. حضرت عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام تشریف فرما تھے، میری والدہ نے مجھے کہا ادھر آؤ تمہیں کچھ دیتی ہوں. فرماتے ہیں جب میری ماں نے یہ لفظ بولے تو اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمانے لگے واقعی کچھ دینے لگی ہو، بلا رہی ہو، اسے بتا رہی ہو، توجہ دلا رہی ہو تو کچھ دینے لگی ہو. عرض کی حضور میرے پاس کھجوریں ہیں وہ دینے لگی ہوں. تو چھوٹے بچے سے بات ماں کر رہی ہے، لیکن حضور کیا سمجھاتے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمانے لگے تمہاری مٹھی میں کھجوریں ہیں، اور اگر نہ ہوتی تو تمہارے ذمہ یہ جھوٹ لکھا جاتا. یعنی اس چھوٹے بچے کے سامنے بھی تم ایسا کوئی کام نہ کرو جس سے یہ جھوٹ کا عادی ہو جائے، یہ دروغ گوئی کرے، یہ خلاف واقعہ بات کرے، یہ اس طرح کا ہو جائے کہ سوسائٹی کے اندر اس کا اعتماد اٹھ جائے، لوگ اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا پسند نہ کریں. آپ اپنی زندگی کے اندر جب سچ بولتے ہیں اور سچی بات کرتے ہیں، میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے اوپر سچ کو لازم کر لو. اللہ اکبر، قربان جائیں رسول پاک پر. فرمایا اپنے اوپر سچ کو لازم کر لو، اس لیے کہ سچ نیکی کی ہدایت دیتا ہے اور نیکی جنت میں لے جاتی ہے. اور فرمایا بندہ سچ بولتا رہتا ہے، سچ بولتا رہتا ہے، سچ بولتا رہتا ہے، حتیٰ کہ وہ اپنے رب کی بارگاہ میں سچا لکھ دیا جاتا ہے. اور حضور فرمانے لگے جھوٹ سے ہمیشہ بچنا، اس لیے کہ جھوٹ گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور گناہ جہنم کی طرف لے جاتا ہے. اور فرمایا بعض لوگ جھوٹ بولتے رہتے ہیں، جھوٹ بولتے رہتے ہیں. اور ہاں یار لوگ بولتے ہیں جھوٹ، بلا وجہ بولتے ہیں، مذاق میں بولتے ہیں، کہانیاں سنانے کے لیے بولتے ہیں، محفل لوٹنے کے لیے بولتے ہیں، اپنا بتانے کے لیے بولتے ہیں. اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، جھوٹ بولتا رہتا ہے، حتیٰ کہ وہ رب کی بارگاہ میں بھی جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے. بڑا تکلیف والا معاملہ نہیں کہ بندہ اپنے رب رسول کی بارگاہ میں جھوٹا لکھ دیا جائے، وہاں لکھا جائے کہ یہ جھوٹا ہے، جھوٹ بولتا ہے، یہ کذاب ہے، کذب بیان نہیں کرتا ہے، سچ بولیں. ہم تو اس محبوب کے ماننے والے ہیں کہ رب فرماتا ہے والذی جاء بالصدق وصدق بہ اولئک ھم المتقون. فرمایا تمہارے محبوب تو وہ ہیں جو سچ لے کے تشریف لائے، سچ لے کے آئے ہیں حضور. اور ایک وہ ہیں جنہوں نے سچ کی تصدیق کر دی، یعنی صدیق اکبر. حضور سچ لے کے آئے اور جنہوں نے سب سے پہلے سچ کی تصدیق کی وہ سچے نہیں، صدیق اکبر بن گئے. اولئک ھم المتقون. فرمایا دونوں ہی اللہ سے ڈرنے والے ہیں.